बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मिसेज़ राबिया ज़फ़र। आप देख रहे हैं ZN न्यूज़ और हमारे साथ हैं ज़फ़र नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। स्टोरीज़ आज आपके साथ 3 डिस्कस करनी है। सबसे पहले सरकारी मुलाजमीन की चांदी लग गई, प्रमोशन हासिल करने का सबसे नया और बेहतरीन तरीका सामने आ गया, इस पर बात करेंगे। फिर हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 25 करने जा रही है, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर में तहरीक इंसाफ के दोस्तों की सारी उम्मीदें अब डोनाल्ड ट्रंप के साथ लग गई हैं। माशाअल्लाह। हर जगह सोशल मीडिया पर वो ये कह रहे हैं कि जब डोनाल्ड ट्रंप आ गए तो फिर इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। ठीक, क्या बात है, दूसरे दिन ही बाहर आ जाए। इन सारी खबरों की तफसील पर जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स जो अल्लाह के करम और आपके ताउन से चल रहे हैं, आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए प्यासी इंसानियत, वो इंसानियत जो जोड़ों वाला पानी पी रहे हैं, एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। अब आप इसकी तफसील पे आ जाइए। ये सबसे पहले हम आपको एक वीडियो दिखा रहे हैं। अच्छा, ये वीडियो सामने चल रही है, ये वीडियो आप देख रहे हैं। ठीक हो गया। और अली अमीन साहब जो कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं, वो किन पर ये फूल निछावर कर रहे हैं, किस तरीके से वज़ीर आला सरकारी मुलाजमीन का इस्तकबाल कर रहे हैं, उन पर फूल निछावर कर रहे हैं। माशाअल्लाह। और ये कौन से सरकारी मुलाजमीन हैं? ये जब वो जुलूस लेके आए थे और वो सरकारी मुलाजमीन भी दारुल हुकूमत पर हमला आवर हुए थे साथ, और वो पकड़े गए थे। धावा बोला था किस पर? हुकूमत पर, दारुल हुकूमत पर, रियासत पर। वो सरकारी मुलाजमीन ने धावा बोला था, उनके साथ मिलके वो पकड़े गए थे। तो तकरीबन को मेरे ख्याल 80 के कितने थे, ठीक है। इसमें टीचर्स, क्लर्क, जी, पुलिस वाले को एक आध FC का भी था, वो जनाब पकड़े गए। आज उनकी ज़मानत हो गई, वो वापस गए। ये इस्तकबाल फरमा रहे हैं, बिल्कुल उन पर फूल निछावर, अब उन पर फूल निछावर कर रहे हैं। जी, तो फिर एक बहुत गलत मिसाल नहीं सामने आ रही? एक मिसालें इनकी गलत हैं, इनकी सारी ये सारे के सारे गलत हैं, इनकी सारी मिसालें गलत हैं। मतलब कल को सिंध आ जाए हमला आवर, परसों पंजाब आ जाए, फिर बलूचिस्तान आ जाए, वफाक का तो सत्यानाश हो गया ना। इनको प्रमोशंस देने की भी जो बात जी, उन्होंने कहा जी प्रमोशन भी देंगे, 10,000 रुपया इनाम भी देंगे। मतलब ये प्रमोशन का आसान तरीन तरीका है। आप आओ इस्लामाबाद में, जलाओ घिराओ करो, हमले करो, हर एक चीज़ को जला दो, और यहाँ पर पुलिस को ज़ख्मी करो, यहाँ पर रेंजर को ज़ख्मी करो, यहाँ पर धावा बोलो, यहाँ पर इमलाक को जला दो, जाके प्रमोशन ले लो। इस तरह तो फिर कोई भी सूबा इस चीज़ को फॉलो कर सकता है। इस तरीके से बिल्कुल आ सकता है, और वो आएंगे रियासत पर हमला करने पे प्रमोशन दे सकते हैं। फिर अगली दफ़ा तो इससे ज़्यादा लोग आएंगे। ये आपने बड़ी इम्पोर्टेंट बात की। अभी जो वापस गए हैं 80 हैं, 70 हैं, जितने हैं, अगली दफ़ा तो वो 580 आएंगे। भाई इनका किसी ने क्या बिगाड़ लिया जो हमारा बिगाड़ लेंगे? जी, तो यही बात बस। अपने नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। अच्छा, ये क्या कहा जा रहा है कि अमेरिका की जो सदारती इलेक्शन है जो 4 नवंबर को, 5 नवंबर को, 4 दिन बाद, तो उसके नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप अगर जीतेगा तो फिर इमरान खान बाहर आ जाएंगे। जी बिल्कुल। ये क्या इसमें कितनी सच्चाई है? सच्चाई तो उनके अपने तर्जमान कह रहे हैं। उनके अपने तर्जमान कह रहा था कि वो कह रहा कि जी मैं कितनी दफ़ा बताऊं कि इसमें कोई सच्चाई नहीं है, इसमें कोई सदाकत नहीं है। अच्छा, ये जो साजिद तारन है जो ट्रंप के मुशीर भी रहे हैं, वो भी कह चुके हैं, उसने तो यहाँ तक भी कहा है कि ये कोई डोनाल्ड ट्रंप उनके को फुफी का लड़का है, कि वो आएगा तो इमरान खान बाहर आ जाएगा। और आप बेवकूफ़ी की हद देखें, कोई बेवकूफ़ी की तो हद है ही कोई नहीं ना। आप वो हद देखें बेवकूफ़ी की कि अब उम्मीदें डोनाल्ड ट्रंप पे आ गई हैं। मतलब कभी उम्मीदें वो चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल पे, कभी उम्मीदें जनरल बाजवा पर, कभी उम्मीदें जनरल फैज़ पर, कभी उम्मीदें जस्टिस मंसूर अली शाह पर। अब सारी की सारी उम्मीदों का मरकज़ आ गया है डोनाल्ड ट्रंप, कि डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो खान साहब बाहर आ जाएगा। तो मतलब वो क्यों? पहले तो खुद कहते थे कि भाई हम निकाला ही अमेरिका ने है जी। अब वो डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो उसने, खैर अब वो कह रहे हैं इसराइल वाले भी ये हमारा बंदा है, वो भी कह रहे हैं ये हमारा बंदा है।
تو پھر وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے امیدیں کیوں ہیں؟ ذرا بتائیں بھی تو صحیح نا ان کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے یہ حالات ہیں. اب بات کرتے ہیں ججز کی تعداد بڑھانے پر. یہ ججز کی تعداد کیوں بڑھائی جا رہی ہے؟ 17 سے 25 8 نئے ججز سپریم کورٹ کی. بالکل سپریم کورٹ کے نئے ججز یہ کی بہت تعداد. بڑی تعداد ہے. ہاں بڑی تعداد تو ہے. بڑی میں نے کہا نا جیسے حکومت کی فتوحات جاری ہیں اور اس کے لیے تو ان کے اپنے پاس موجود ہے نمبر. اس کے لیے تو ان کو 2/3 میجارٹی کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ یہ ترمیم کو آئین میں تو ہونے جا نہیں رہی. یہ ترمیم تو قانون میں ہونے جا رہی ہے اور قانون میں جو ترمیم ہوتی ہے وہ تو 51% سے ہو جاتی ہے اور وہ تعداد نون لیگ، پیپلز پارٹی اور MQM ان کو ملا کے ان کی پوری ہے. یہاں بھی پوری ہے اور سینٹ میں بھی پوری ہے. یہ تو بڑے آرام سے. اب آپ کا سوال کہ وہ بڑھائی کیوں جا رہی ہے، اس لیے کہ بہت سارے کالے بھونڈ جو خود کو کالے بھونڈ کہتے ہیں اور جو سہولت کاری کر رہے ہیں دن رات PTI کی، عمران خان کی، یوتھیوں کی، ان کو ایک طرح سے نتھ ڈالنے کے لیے اور ان کی تعداد PTI بڑھائی. والے ویسے تو اس کی مخالفت کر رہے ہیں اور مولانا صاحب بھی اس کی مخالفت کر رہے ہیں. PTI والوں کو مخالفت تو سمجھ آتی ہے. مولانا صاحب کیوں مخالفت کر رہے ہیں اب یہ ان سے پوچھے. آج ویسے دیکھ رہے تھے کچھ دیر پہلے وہ کامران مرتضیٰ صاحب ہیں نا مولانا صاحب کے وکیل، بالکل وہ کہہ رہے ہیں جناب بڑا خیر سگالی کا پیغام دیا عمران خان نے اور مجھے پیغام پہنچایا ہے کہ آپ جو ہے نا مولانا صاحب تک میرا پیغام پہنچائیں کہ ہم آپ کے لیے نیک تمنائیں ہیں. بیسٹ وشز قیامت کی نشانی ہے بھائی. وہ عمران خان جو برے القابات سے نوازتا رہا مولانا صاحب کو، اس نے کہا ہے جی میری نیک تمنائیں، نیک خواہشات مولانا صاحب تک پہنچا دیں. ہاں جی. اچھا، کیا پھر مولانا صاحب PTI کے ساتھ مل کر کوئی احتجاجی تحریک بھی چلا سکتے ہیں؟ احتجاج کر سکتے ہیں اپنے حساب سے پرامن طریقے سے. PTI کو اپنے کندھے پہ مولانا صاحب کبھی بھی بندوق نہیں چلانے دیں گے. یہ آپ دیکھ لیجئے گا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا نا. پہلے بڑی کوشش کی گئی کہ مولانا صاحب ہمارے ساتھ مل کے تحریک چلائیں کہ ان کو پتہ ہے نا یہ تو ڈنڈے کھاتے ہیں، جوتے کھاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں. مولانا صاحب والے بندے تو بھاگتے نہیں ہیں. لیکن مولانا صاحب کو بڑی اچھی طرح سے پتہ ہے وہ بہت زیرک سیاستدان ہیں، وہ ان کے ہتھے نہیں آنے لگے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ تحریک شریک اگر چلانی ہو تو چلائیں. تحریک انہوں نے اس وقت نہیں چلائی کہ جب ان کا خود انہوں نے کہا کہ جناب مجھے تو انہوں نے خیبر پختونخوا میں ہرا کے میری ساری سیٹیں PTI کو دے دیں. اس سے بڑا کوئی سیٹ بیک تھا؟ اس سے بڑا ان کو کوئی نقصان؟ اس سے بڑا مولانا صاحب کا سارا غصہ اسی بات پہ ہے. تحریک تو انہوں نے اس پہ بھی نہیں چلائی. تو اب وہ کدھر تحریک چلانے لگے ہیں PTI کے ساتھ مل کے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اچھا، یہاں ایک اور بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ جو ابھی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر منتخب ہوئے ہیں رؤوف عطا صاحب، ہاں یہ بھی تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے بندے ہیں. لیکن مزے کی بات ہے کہ ان کو ووٹ دیے ہیں حکومت والوں نے، نون لیگ کے PTI نے ان کی مخالفت کی ہے. ظاہر حامد خان PTI کے تھے تو انہوں نے مخالفت کی. ان کا اپنا بندہ تھا منیر کاکڑ، اور ادھر جو ہے نا انہوں نے ان کو یہ ان کے ووٹوں سے جیتے ہیں، نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، یعنی اینٹی PTI ووٹ جو دوسری طرف کے وکیل تھے، جو آسما جہانگیر گروپ، جو اعظم نذیر تارڑ گروپ، جو یہ گروپ احسن بھون صاحب کا گروپ، یہ وہ گروپ تھا جو حامد خان گروپ کے یعنی PTI گروپ کے خلاف تھا. تو یہ ان کے ووٹوں سے جیتے اور مولانا صاحب. تو اب کیا خیال ہے کہ وہ آپ کا خیال ویسے بھی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ایک اخلاقی طور پہ ایک وہ اس کا پریشر ہوتا ہے. تو کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ ان کے ووٹوں سے جیت کے تو ادھر کو پریشر ڈالیں گے؟ اور نہ ہی کبھی ان کو مولانا صاحب کہنے لگے ہیں کہ جناب آپ تو کو پریشر ڈالیں اور آپ کو ہڑتالوں پہ نکل آئیں اور آپ اس طریقے سے، اور نہ ہی وہ نکلنے لگے ہیں. وہ ایک بار کی پالیٹکس ایک الگ بات ہوتی ہے، ان کے وہ الگ بات ہوتی ہے. آج سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے منظوری دے دی ہے ججز کی تعداد بڑھانے کی. تو جب ججز کی تعداد بڑھ جائے گی تو پھر یہ آپ کو پتہ نا کہ جب فل کورٹ بنتا ہے تو پھر اس وقت ابھی بھی ایک فل کورٹ بنا تھا جو ریزرو سیٹوں کے معاملے پر، تو 13 ججز کا ٹوٹل فل کورٹ تھا.
कुछ तो जजेस उस वक्त छुट्टी पे थे, तो 8 एक तरफ हो गए, 5 एक तरफ हो गए। उन 8 काले भोंडों ने वो फैसला दिया जिसने अब तक तबाही मुझे, वही फैसला मंसूर अली शाह साहब को खा गया है। वही अदरवाइज तो मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस होते। वही फैसला अगर वो ना आता, वो जहन ना खोलते, तो ये तरमीम नहीं होनी थी। ये तरमीम हुई उसी फैसले की वजह से है कि यार ये क्या हो गया है कि PTI तो फरीक ही नहीं थी, उनको सीटें दे दी गई हैं, जो मांगने नहीं गया उनको सीटें दे दी गई हैं। तो अब ये सूरत हाल है। अब तादाद तो बढ़ेगी और 25 होगी, और वो बड़े आराम से हो सकती है। उनको इधर उधर से उनको बंदों की ज़रूरत ही कोई नहीं है, उनके अपने बंदे पूरे हैं, और तादाद भी बढ़ेगी, और कोई और भी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर भी, और कोई नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे दहशतगर्दी के बिल के हवाले से भी बड़ी बड़ी बातें। और ये सारी चीज़ों के लिए उनको कोई 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत नहीं है, कोई मौलाना साहब की ज़रूरत नहीं, उनके पास ऑलरेडी पूरे हैं बंदे। ये 51% से आराम से हो जाती हैं सारी चीज़ें। तो देख लीजिए फिर आप। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।